बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर, और हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका शुक्रिया। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। 3-4 रोज़ से, बल्कि शायद इससे भी ज़्यादा, सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी खबरें गर्दिश कर रही हैं जिनको मैं ये समझता हूँ कि दुबई के हवाले से नेगेटिव खबरें, और वो नेगेटिव इस सेंस से कि बहुत से लोग ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि दुबई खुदा न खास्ता ख़त्म होने वाला है, दुबई खुदा न खास्ता तबाह होने वाला है, दुबई का कोई मुस्तकबिल नहीं है। न जाने लोग इस तरह की बातें कहाँ से लेकर आते हैं। मैं 2 रोज़ पहले एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, मैंने वीडियो देखी नहीं, मैंने उसका थंबनेल पढ़ा कि दुबई तबाह होने वाला है, और मैंने नीचे जब उसके व्यूज़ देखे तो आप यकीन कीजिएगा कि लाखों में व्यूज़ थे। और कोई भी नेगेटिव चीज़ हो उसको अगर आप प्रमोट करना शुरू कर दें तो यकीनन आपको व्यूज़ तो मिल जाते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये ज़मीर के ख़िलाफ़ चीज़ होती है कि आपको पता हो कि एक काम नहीं होने वाला और आप समझें कि होने वाला है। बहरहाल दुबई के हवाले से मैं आपको ये बता दूँ कि दुबई, ख़ास तौर पर जो लोग दुबई से वाकिफ़ हैं, वहाँ पे रहते हैं या यूएई में रहते हैं, अपनी हैसियत के एतबार से देखा जाए तो दुबई एक शहर है, लेकिन अपनी इकॉनमी के हवाले से देखा जाए तो दुबई एक मुल्क है। बहुत से ममालिक से बेहतर इकॉनमी है दुबई की। दुबई की अपनी पोर्ट्स हैं, अपने एयरपोर्ट्स हैं, ड्राई पोर्ट्स हैं, सी पोर्ट्स हैं, उसके अपने कवानीन हैं। चंद कवानीन ऐसे हैं यूएई के अंदर दुबई के जो बाकी अमारातों में, या अमारात जो हैं, जो रियासतें आप कह लें, उनमें वो लागू ही नहीं। मिसाल के तौर पर 6 जो रियासतें हैं या जिनको एमिरेट्स हम कहते हैं, उनका आईसीए के तहत कवानीन, वीज़ा वगैरह जो कुछ भी है वो मामला चलता है, जबकि इसके बरक्स दुबई में GDRFA है, जनरल डायरेक्टरेट ऑफ फॉरेन अफेयर्स जो जिसे हम कहते हैं, और जनरल डायरेक्टरेट फॉर रेजिडेंसी एंड फॉरेन अफेयर्स। अब ये जो बात आपसे करने वाला था वो ये है कि दुबई अपनी ज़ात में एक अंजुमन है। इसमें कोई शक नहीं कि अगर आप ये कहें कि दुबई एक कंक्रीट का कब्रिस्तान है, यानी मसनूई तौर पर बनाया गया एक शहर है, वहाँ पर समंदर के अंदर जो है वो रेत भर के, टीले, मिट्टी जो भी है, पत्थर भर के आइलैंड्स बनाए गए हैं। इसी तरह बुर्ज खलीफा, बुर्ज अरब, ये जितने भी हैं जगह आपने देख रखी हैं। और बाज़-औक़ात इंसान जब दुबई में ज़्यादा दिन रहे तो वो उसको उन इमारतों से खौफ आने लगता है, तन्हाई का इंसान शिकार हो जाता है। लेकिन इसके बावजूद दुबई एक डायनामिक सिटी है। दुबई में आने वाले चंद सालों में जितनी तरक्की होनी है इस खित्ते में, यानी मिडल ईस्ट में, मेरा ख्याल है सऊदी अरब में उससे ज़्यादा होगी। वो उनका विजन 2030 ज़रूर है। सऊदी अरब से मुराद ये है कि उनका वो जो नियॉन सिटी है, इसके अलावा वो जद्दा को डेवलप कर रहे हैं, रियाद तो पहले ही डेवलप्ड है, मज़ीद जो उनके शहर हैं उनको वो आबाद कर रहे हैं। तो इस खित्ते में दुबई का कोई सानी नहीं है। इसमें भी कोई शक नहीं कि जूं तरक्की होती जा रही है वहाँ पर मुलाजमत के मौके कम होते जा रहे हैं, और ख़ास तौर पर जो आम किस्म की जो मुलाजमतें हैं वो बिलाखिर कंप्यूटर, रोबोट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसे हम कहते हैं वो ले लेंगे। लेकिन हाँ, एक बात है, उसकी गारंटी तो किसी के पास नहीं है,
کیونکہ یہ جو خبر جس کا میں حوالہ سوشل میڈیا پر جو خبریں گردش کر رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جی جس طرح کا زلزلہ ترکی میں آیا اور جس طرح کی تباہی شام میں ہوئی ہے اس طرح کی تباہی دبئی میں آئے گی. اب غیب کا علم تو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. ہاں یہ ضرور ہے کہ کل کو خدا نخواستہ وہاں پر کوئی سمندری طوفان آ جائے تو ظاہر تباہی ہوگی. دنیا کے کسی ملک میں بھی آئے, امریکہ جیسے ترقی یافتہ ممالک میں بھی جب طوفان آتا ہے تو اس کے آگے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, انسان بے بس ہو جاتا ہے. اسی طرح خدا نخواستہ ترکی کی طرح کا یا جس طرح پاکستان میں 2005 میں زلزلہ آیا تھا اس طرح کا کوئی زلزلہ آ جائے تو پھر بھی انسان بے بس ہے. یہ جو آسمانی جو آفات ہیں یا قدرتی آفات جنہیں ہم کہتے ہیں, خدائی آفات, اللہ کی طرف سے بھیجی جانے والی جو آفات ہے, اب جس طرح کرونا تھا تو اس چیز کو تو کوئی انسان روک نہیں سکتا. یہ ضرور ہے کہ دبئی میں تباہی زیادہ اس لیے ہوگی, خدا نخواستہ اس طرح کا زلزلہ آتا ہے کہ وہاں بھی عمارتیں بے شمار اور اتنی زیادہ اور اتنی بلندی پر ہیں. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ وہاں کی عمارتیں, میری متعدد لوگوں سے وہاں پر جب میں جاتا ہوں تو میری بات ہوتی ہے, جو اسٹرکچرل انجینئرز وغیرہ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی 8.5 یا 8.2 تک اگر وہاں پہ ارتھ کویک آتا ہے, زلزلہ آتا ہے تو ان عمارتوں کو کچھ نہیں ہونا. یعنی یہ ارتھ کویک پروف ہیں. ویسے تو ارتھ کویک پروف کوئی بھی چیز نہیں ہو سکتی, لیکن اپنے طور پر انہوں نے یہ تخمینہ لگا رکھا ہے یا عمارتوں کا ڈیزائن ایسے کیا ہے کہ وہ عمارتیں تقریباً 8 درجے کے زلزلے کو برداشت کر سکتی ہیں. لیکن سمندری طوفان آ جائے پھر کیا ہوگا؟ اب اس کا تو کسی کے پاس کوئی وہ جسے کہتے ہیں کہ حل نہیں ہے. اب یہ دبئی کی تباہی کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں معلوم کہ اس کے پیچھے کیا ہے, محرکات کیا ہیں, مقاصد کیا ہیں. اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ دبئی, شارجہ, عجمان, راس الخیمہ, ام القوین, جتنے بھی ابوظہبی وغیرہ, یہاں پر بڑی تعداد میں تقریباً 17-18 لاکھ کے قریب پاکستانی جو ہیں وہ روزگار کے سلسلے میں یا کاروبار کے سلسلے میں مقیم ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی خبروں پر کان نہیں دھرنے چاہیے. فی الحال دبئی کو کچھ نہیں ہونے والا, لیکن بات وہی ہے کہ جب اللہ کی طرف سے کوئی چیز آ جائے تو پھر انسان اس کے سامنے بے بس ہو جاتا ہے. پھر وہ طاقت والی جو ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے, انسان واقعی بے بس ہو جاتا ہے. پھر عمارتیں بڑی ہوں, زلزلہ پروف ہوں, نہیں ہوں, پھر اس کے آگے انسان بے بس ہے. بہرحال اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں جہاں بھی جتنے بھی انسان موجود ہیں, صرف مسلمان نہیں, انسان جہاں بھی موجود ہیں, اللہ تعالیٰ سب پر اپنا کرم کرے, اپنا حفظ و امان میں رکھے, کہ تاکہ دنیا میں یہ ترقی تبھی ممکن ہو سکتی ہے جب ہماری ان آفات سے جان چھوٹے. اور بعض آفات ایسی ہیں جن کو ہم خود دعوت دیتے ہیں, اس حوالے سے پھر کبھی بات ہوگی. پھر بہرحال فی الحال اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, لیکن ریکویسٹ وہی ہے کہ اگر آپ ویڈیو دیکھتے ہیں تو کم از کم سبسکرائب ضرور کیا کریں اگر آپ پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ لائک بھی کیا کریں, اور اگر آپ مناسب سمجھے تو ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.